बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बार बार अफगानियों को समझाया था कि पाकिस्तान से पंगा मत लो। बार बार कहा था कि हम हमसाया ममालिक अच्छे हमसाया ममालिक की तरह रहना चाहते हैं, लिहाजा दहशत गर्दों को कंट्रोल करो। लेकिन नाज़रीन ये बाज नहीं आए, बार बार मना करने के बावजूद। लेकिन नाज़रीन अब इनकी वो बड़ी बड़ी फोर्सेस जो कि बॉर्डर के ऊपर लगाई गई थी पाक फौज की जानिब से तबाहकुन हमला करके नाज़रीन अब कदम जो है वो अफगानिस्तान की सरजमीन पर रख दिए गए हैं। अफगानियों और दहशत गर्दों की सब की इस वक्त दौड़ें लग चुकी हैं। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब दाइश और अफगान तालिबान के गठजोड़ को अमरीकी CIA ने बेनकाब कर दिया है। यानी कल तक जो ज़बीहुल्लाह मुजाहिद पाकिस्तान के ऊपर इल्जामात लगा रहे थे, आज वो खुद उसका शिकार हो गए हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर कशीदगी बढ़ रही है। कोई लम्हा ऐसा नहीं होता कि जब वहां पे कोई ना कोई किसी न किसी महाज के ऊपर हलचल ना मच रही हो। खास तौर पे नाज़रीन तुरखम का जो महाज है वो काफी ज्यादा गर्म हुआ है। हालिया दिनों के दौरान जैसे दहशतगर्द वहां पे गैर कानूनी चेक पोस्टें जो है वो न सिर्फ तैयार कर रहे थे बल्कि पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने हमला करने की जसारत की, जिसकी मुकम्मल तफसीलात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं कि 20 जो अफगान तालिबान फौजी हैं वो मारे गए, 30 जख्मी हुए हैं और कई की हालत तशवीशनाक है। इसके बाद पाक फौज के सिपह सलार जना आसिम मुनीर जो है वो बन्नू पहुंचे हैं और बन्नू में जाकर उन्होंने जो बड़ा ऐलान किया, जिसके बाद मैंने आपको बताया कि अब तकरीबन इस वक्त कोशिश ये हो रही है कि किसी वक्त भी अटैक लॉन्च किया जा सकता है अफगानिस्तान के ऊपर पाकिस्तानी एयरफोर्स की जानिब से। तो नाज़रीन, पाकिस्तान एयरफोर्स तो अभी दूर की बात है, अभी जो खबरें आ रही हैं वो कुछ वीडियोस भी सामने आई हैं जिसमें फौज की जानिब से तो कंफर्म नहीं किया गया लेकिन अफगानिस्तान से कुछ वीडियोस जो हैं वो पोस्ट की गई हैं कुछ अकाउंट्स के ऊपर और उसमें बताया गया है कि जलालाबाद के अंदर, पहले मैंने आपको बताया था, पता चला कि तकरीबन 40 किलोमीटर का इलाका वो पाकिस्तान के कब्जे में है। इस वक्त पाकिस्तान उस एरिया के अंदर मौजूद है अफगानिस्तान में। ये गैर मुसद्दका नाज़रीन खबरें हैं जो इस वक्त हम तक पहुंच रही हैं, क्योंकि जब तक पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से, पाकिस्तान के इदारे ISPR की जानिब से इसकी कंफर्मेशन नहीं की जाती तब तक उसको हम कंफर्म खबर नहीं कह सकते। लेकिन ये खबरें इस वक्त आ रही हैं और इसके साथ ही नाज़रीन एक वीडियो सामने आई है जिसमें दिखाया गया कि जलालाबाद के अंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के जो ट्रक्स हैं और जो गाड़ियां हैं, फौजी गाड़ियां, वो दाखिल हो रही हैं। तो मुख्तलिफ वीडियोस में मुख्तलिफ इनकी चेक पोस्ट की तबाही और उसके बाद जो अफगान तालिबान है उनके भागने और दहशतगर्दों के वहां से भागने की वीडियोस भी पाक फौज ने जारी की हैं। तो ये इस वक्त नाज़रीन ताज़ा तरीन सूरत हाल है कि जो हमला करने के लिए आते हैं कि जी हमने तो अटक तक कब्जा करना है। सूरत हाल इनकी ये है कि जैसे ही पाक फौज की जानिब से हमला किया जाता है तो ये यूसेन बोल्ट को भी पीछे छोड़ देते हैं और भागते हुए ये दिखाई नहीं देते कि जा कहाँ पे रहें। तो मुतअद्दिद दहशतगर्द आज भी नाज़रीन मारे गए हैं। ये सरहद पार कार्रवाइयों में बताया जा रहा है कि कम बेश 8 दहशतगर्द जो हैं जो पाकिस्तान की जो एरियाज हैं, पाकिस्तान के जो सरहदी इलाके हैं वहाँ से दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। तो फोर्सेस की जानिब से किए जाने वाले अटैक में उसकी भी फुटेज जारी की गई कि ये तकरीबन 8 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया जा चुका है। और इसके साथ ही नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि कल तो अफगान तालिबान ये कह रहे थे जी, उन्होंने प्रोपेगेंडा किया था जी कि पाकिस्तान जो है वो उसने दाइश के कमांडर को शरीफुल्लाह को अमेरिका के हवाले किया। इसका मतलब ये है कि दाइश के जो ठिकाने हैं वो पाकिस्तान के अंदर है। यहाँ तक कि उन्होंने ये कह दिया मस्तोंग के अंदर उसके ट्रेनिंग कैंप्स हैं, भर्ती सेंटर्स हैं। लेकिन नाज़रीन आज जो है वो सारा आडम्स जो है इनकी CIA की एक ऑफिसर हैं, उन्होंने इनका कच्चा चिट्ठा खोल दिया। उन्होंने कहा कि अफगान तालिबान यानी जो इस वक्त सिटिंग गवर्नमेंट है वो और उसके बाद दाइश, इन दोनों का आपस में गठजोड़ है और ये मुश्तरका तौर पे खिते को बदअमनी का शिकार करने की जो है वो कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ ही ये भी उन्होंने बताया कि अब काबुल के अंदर जो हमला हुआ था काबुल एयरपोर्ट के ऊपर, जिसमें ये शरीफुल्लाह जो है वो मास्टरमाइंड था और आज शरीफुल्लाह ने जो अमेरिकन अदालत में उसे पेश किया गया तो उसने इकबाल जुर्म भी कर लिया कि उसने हाँ ये सब कुछ किया है। तो नाज़रीन उस वक्त जो सारा एडम्स है वो कहती हैं कि ये जो सारा
کوارڈینیشن تھی یہ افغان طالبان اور داعش خراسان جو ہے انہوں نے مل کے کی تھی، اور اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ طالبان حکومت اور داعش جو ہے ان کا آپس میں گٹھ جوڑ ہے۔ اب ان کے گلے پڑنے والی یہ ساری چیزیں، کیونکہ وہاں پہ فنڈنگ بند ہو چکی ہے، اور جب ان کو مراعات نہیں دی جائیں گی تو ڈیفینیٹلی یہ جہاں سے انہیں کچھ ملے گا، کیونکہ یہ تو پیسے کے پجاری ہیں، انہیں جہاں سے پیسہ ملے گا وہیں پہ جا کے یہ ناچنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ اس وقت ناظرین معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری جانب سب سے زیادہ تکلیف ان کو یہ ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے، ناظرین آن دی ریکارڈ ہے کہ آج تک انہوں نے کبھی بھی نہ تو مطلب تعریف خاص طور پہ کسی کی منہ پہ نہیں کی، لیکن پہلی مرتبہ پاکستان کی تعریف کی، پاکستان کی فورسز کی، پاکستان کی خفیہ ایجنسیوں کی کیپیبلٹی کے حوالے سے اپنے پہلے پارلیمنٹ کے اندر خطاب میں پاکستان کی تعریف کی اور شکریہ ادا کیا۔ یہ اصول ہے کہ اس نے کبھی بھی سامنے جو ہے نہ کبھی معذرت کی ہے اور نہ کبھی شکریہ ادا کیا ہے۔ یہ پہلا موقع ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ پاکستان کا شکریہ ادا کر رہے ہیں، اور یہی تکلیف جو ہے وہ خوارج کو جینے نہیں دے رہی کہ اب ہمارا سارے کا سارا کھیل جو ہے وہ خراب ہونے والا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ ایک تو پاکستان کے لیے ایک نارمل کارروائی ہے، کیونکہ اس سے پہلے بھی پاکستان نے بڑے بڑے جو دہشت گرد کمانڈرز ہیں ان کو پکڑا، اور ویسے جو اسامہ بن لادن کا معاملہ ہے اس میں بھی اگر پاکستان کے ساتھ انٹیلیجنس شیئرنگ کی جاتی تو ڈیفینیٹلی پاکستان جو ہے وہ اس حوالے سے کارروائی کر سکتا تھا۔ بہرحال اس دفعہ پاکستان نے انہیں بتایا کہ آپ کارروائی نہیں کریں گے، پاکستان کے اندر اگر ان کی موجودگی ہوئی تو پاکستان انہیں گرفتار کرے گا۔ دوسری جانب ناظرین معروف صحافی ہیں حامد میر، انہوں نے آج ایک بڑا عجیب و غریب سوال کیا ہے۔ اس نے کہا جی کہ یہ جو دہشت گرد ہیں یہ صرف بنوں میں کیوں آتے ہیں، یہ دہشت گرد پاکستان میں حملہ آور کیوں ہوتے ہیں، یہ دہشت گرد جو ہیں یہ ایران کیوں نہیں جاتے، یہ تاجکستان کیوں نہیں جاتے، یہ چائنا کیوں نہیں جاتے، اور کل یہی بات جو ہے وہ حمداللہ جو ہے ان کی جانب سے کی گئی تھی۔ اور اب جو ہے ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ حامد میر جیسے جو معروف اینکر پرسن صحافی ہیں ان کی جانب سے اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ بڑے مضحکہ خیز ہیں، بڑے عجیب و غریب ہیں۔ کیا اسے نہیں پتا کہ پاکستان کے ساتھ ان کی جو دشمنی ہے وہ تو ان کے گھٹی میں ملی ہوئی ہے؟ وہ تو کہتے ہیں کہ اٹک تک پاکستان جو افغانستان کا حصہ ہے وہ پاکستان کے اوپر حملہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ پاکستان کے جو خیبر پختونخوا کا جو علاقہ ہے اس پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں۔ ان کو نہیں پتا کہ پاکستان کے اندر ان کے کیا انٹرسٹ ہیں، انہیں نہیں پتا کہ افغانستان کے اندر جو اتنے درجنوں کونسلیٹ بھارت کے بنے ہوئے ہیں ان کونسلیٹ کا مقصد کیا ہے، انہیں نہیں پتا کہ پاکستان کے اندر جو بدامنی پھیلانے کی عالمی سازشیں ہیں اس کے اندر بھارت اس کو مکمل سپورٹ کر رہا ہے اور افغان طالبان ان کی مکمل حمایت کر رہے ہیں۔ اور تو عجیب و غریب قسم کی ناظرین یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہمیشہ کوئی نہ کوئی اس طرح کی شرلی چھوڑنی ہوتی ہے جس میں قوم کو کہا جائے کہ وہ فوج کے اوپر تنقید کرے، ریاستی اداروں کے اوپر آواز بلند کریں۔ تو ان کے گھنونے کھیل ختم ہو چکے ہیں۔ اب یہ جو چورن بیچتے تھے اب وہ چورن نہیں بکنے والا، عوام کو بھی پتہ چل چکا ہے اور دنیا کو بھی پتہ چل چکا ہے کہ پاکستانی جو مسلح افواج ہیں ان کی کیپیسٹی کیا ہے، ان کی کیپیبلٹی کیا ہے، اور کس طرح سے وہ کس مہارت کے ساتھ دشمن کے ساتھ وہ اندرونی اور بیرونی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ ہر محاذ پہ نہ صرف دہشت گردوں اور ان کے سہولت کاروں کو منہ کی کھانی پڑے گی، بلکہ میڈیا ہاؤسز کے اندر اور دیگر جگہوں پہ بیٹھے ہوئے ان کے جتنے سہولت کار ہیں جو کبھی مسنگ پرسنس کے ڈرامے کرتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں، کبھی کچھ کرتے ہیں، یعنی جو پاک فوج کے اوپر حملہ کرنے میں ملوث ہوتے ہیں، وہ دہشت گرد جب مارے جاتے ہیں تو کہتے ہیں جی کہ فوج نے انہیں پتہ نہیں اٹھا کے کہیں سے مار دیا، اور حقیقت میں یہ پہاڑوں پہ گئے ہوتے ہیں اور وہاں پہ دہشت گردی کے ساتھ منسلک ہوتے ہیں۔ عرصہ دراز سے اس طرح کی شواہد سامنے آ چکے ہیں، لیکن مجال ہے ان کے منہ پہ کوئی ایک لفظ بھی آ سکے۔ آج دیکھیں بنو خون میں نہلایا گیا ہے لیکن ڈوب مرنے کا مقام ہے، مجال ہے جو منظور پشتون جو ہے وہ منظور پشتین کوئی ایک لفظ بھی بولے، محسن داوڑ علی وزیر کی جانب سے کوئی بیان دیا جائے۔ ایکچولی ناظرین یہ چابی والے وہ کھلونے کہ جیسے ان کے پاس ڈالر پہنچتے ہیں اور انہیں کہا جاتا ہے کہ آپ بولنا شروع کر دو تو یہ ویسے بولنا شروع کر دیتے ہیں، ادروائز ان کا کوئی ایجنڈا نہیں، نہ ان کی کوئی اہم ترین مشن ہوتا ہے۔ ان کا مشن صرف اور صرف پاکستان مخالفت ہے جو عرصہ دراز سے یہ کرتے آ رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔